अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको एक दिलचस्प और तारीख से भरपूर मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जिसका नाम है सर्बिया। ये यूरोप का सबसे सस्ता तरीन मुल्क है और यहाँ पर मुसलमानों ने 500 साल से ज़ायद अरसा तक हुकूमत की। ये मुल्क पाकिस्तानियों को ई वीज़ा की सहूलत फराहम करता है। यहाँ पर ख़वातीन प्लास्टिक सर्जरी क्यों करवाती हैं, यहाँ पर गधी का दूध क्यों इस्तेमाल किया जाता है और गधी के दूध का पनीर भी बनाया जाता है, यहाँ पर सिगरेट पर पाबंदी क्यों लगाई गई और यहाँ पर दुल्हनों को फ़रोख्त क्यों किया जाता है, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में शामिल होगा। तो चलिए अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं सर्बिया की जानिब। सर्बिया जनूब मशरक़ी यूरोप में वाक़ है और बल्कान ख़ित्ते का हिस्सा है। इसके हमसाया ममालिक में हंगरी, रोमानिया, बल्गारिया, क्रोशिया, बोस्निया और मोंटीनेग्रो शामिल है। ये मुल्क दो समंदरों के दरमियान वाक़ है, लेकिन इसकी बराह रास्त कोई भी सरहद समंदर के साथ नहीं लगती, यानी कि ये लैंड लॉक कंट्री है। नाज़रीन, सर्बिया की कुल आबादी 70 लाख यानी 7 मिलियन है। यहाँ की आबादी में अक्सरियत सर्बियन कौम पर मुश्तमिल है, जबकि दीगर अक़लियतों में हंगेरियन, रोमा और अल्बानियन शामिल है। मुल्क में आबादी की शरह नमो बहुत कम है और बहुत से नौजवान बेहतर मौक़े की तलाश में मगरबी यूरोप की तरफ हिजरत करते हैं। सर्बिया की तारीख बहुत पुरानी और पेचीदा है। कुरून वस्ता में सर्बिया एक आज़ाद रियासत थी और 1300 सदी ईस्वी में एक ताकतवर बादशाहत बन चुकी थी। लेकिन 1399 में मशहूर जंग कोसोवो हुई, जिसमें सर्बियन अफवाज ने उस्मानी सल्तनत का सामना किया। इस जंग के बाद सर्बिया उस्मानी सल्तनत का हिस्सा बन गया और तकरीबन 500 सालों तक तुर्कों की हुकूमत में रहा। उस्मानी दौर में इस्लाम फैला, बहुत से किले, हमाम और मसाजिद तमीर हुई। बेलग्रेड जैसे शहर उस्मानी फ़न तामीर का नमूना बन गए। 19वीं सदी में कौम परस्ती की लहर उठी और 1878 में सर्बिया को आज़ादी मिली। फिर 20वीं सदी में सर्बिया यूगोस्लाविया का अहम हिस्सा बना और 1990 में इसके टूटने के बाद सर्बिया दोबारा एक आज़ाद मुल्क की सूरत में उभरा। नाज़रीन, यहाँ पर आपको एक दिलचस्प बात बताता चलूँ। वैम्पायर की इब्तदाई कहानियाँ सर्बिया से शुरू हुई। 17वीं सदी की दहाई में एक मशहूर वाक़या हुआ जिसमें एक शख्स की मौत के बाद लोगों ने कहा कि वह दोबारा जिंदा होकर लोगों का खून चूसता है। इस कहानी ने वैम्पायर का तस्वर जन्म दिया जो बाद में यूरोप और हॉलीवुड तक फैला। सर्बिया के गाँव में आज भी लोग वैम्पायर और ड्रैकुला पर यकीन रखते हैं, जो कि मरने के बाद लोगों के खून चूसता है। नाजरीन, सर्बिया की सरकारी ज़ुबान सर्बियन है, लेकिन अंग्रेज़ी भी बड़े शहरों में बोली और समझी जाती है। ज़्यादातर लोग आर्थोडॉक्स ईसाई मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ के लोग बहुत मेहमान नवाज और दोस्ताना मिजाज के हामिल हैं। सर्बिया की ख़वातीन को यूरोप की खूबसूरत तरीन ख़वातीन में शुमार किया जाता है। सर्बिया में लोगों का ताल्लुक़ स्लावो नस्ल से है। आमतौर पर सर्बियन ख़वातीन का कद लंबा होता है और वो सेहतमंद और फिट नज़र आती हैं। यहाँ की लड़कियाँ ज़्यादातर कुदरती खूबसूरती पर यकीन रखती हैं, कम मेकअप, सादा लेकिन स्टाइलिश लिबास और साफ़ सुथरा अंदाज रखती हैं। सर्बियन ख़वातीन की आंखें नीली, सब्ज़ या हल्की भूरी होती हैं, जबकि बाल सुनहरे, ब्राउन या गहरे काले होते हैं। नाज़रीन, सर्बिया की ख़वातीन के बारे में मशहूर है कि ये एतमाद से भरपूर, तलीम याफ्ता और फ्रेंडली होती हैं। अगर आप गैर मुल्की हैं तो सर्बियन लोग ख़ास तौर पर ख़वातीन आपसे इज़्ज़त और नरमी से पेश आती हैं। सर्बियन लोग दोस्ताना, जिंदा दिल और खुले दिल वाले होते हैं। वो अपनी सकाफत, मौसीकी, खाने और कौमी फ़ख्र को बहुत अजीज़ रखते हैं। नाज़रीन, यहाँ आपकी दिलचस्पी में इजाफा करते चलूँ, सर्बिया में प्लास्टिक सर्जरी भी काफ़ी मशहूर है। ख़ास तौर पर नाक की सर्जरी, होंठ भराव यानी लिप फिलर और जिल्द की बेहतरी के लिए इलाज, ये सब कुछ इन्हें मज़ीद स्टाइलिश और पुरकशिश बनाता है। नाज़रीन, यहाँ पर आपको ये भी बताता चलूँ कि सर्बियन करेंसी का नाम दिनार है, जो कि अरबी करेंसियों का नाम है, जैसे कि मुस्लिम अरब मुमालिक में बोला जाता है। एक सर्बियन दिनार पाकिस्तानी ₹2 85 पैसे का है और दिनार आपको पता है कि बहुत सारे मुस्लिम ममालिक में इस्तेमाल किया जाता है और ये मुल्क ईसाइयत परस्त है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर दिनार इस्तेमाल किया जाता है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर मुसलमानों ने 500 सालों तक हुकूमत की। इसी वजह से इस मुल्क की करेंसी का नाम सर्बियन दिनार है। सर्बिया को रूमी सल्तनत के कई बादशाहों की जाए पैदाइश कहा जाता है। रूमी सल्तनत के तकरीबन 17 से ज़ायद शहनशाह मौजूदा सर्बिया के इलाकों में पैदा हुए, जिनमें मशहूर रोमन बादशाह कॉन्स्टेंटाइन द ग्रेट सर्बिया में पैदा हुए। नाज़रीन, सर्बिया रेड गोल्ड यानी रास्पबेरीज का एक आलमी मरकज़ रहा है। 2010 से 2019 में सबसे ज़्यादा एक्सपोर्टर, जबकि आज भी तीसरे नंबर पर है और 2024 ने इसे तकरीबन 68,000 टन बेरीज बरामद की। नाज़रीन, रास्पबेरीज एक सुर्ख रंग का छोटा सा रसीला खुश जायका फल होता है जो झाड़ियों पर उगता है।
یہ صحت کے لیے انتہائی مفید ہوتا ہے اور اسے کئی شکلوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ سربیا میں یہ پھل بہت زیادہ تعداد میں پایا جاتا ہے۔ ناظرین، سربیا دنیا کا واحد ایسا ملک ہے جہاں پر سگریٹ نوشی پر پابندی دنیا میں سب سے پہلے نافذ ہوئی۔ بیلگریڈ، جسے مقامی زبان میں بیوگراڈ بھی کہا جاتا ہے، سربیا کا دارالحکومت ہے اور سب سے بڑا شہر ہے۔ یہ شہر صرف سربیا ہی نہیں بلکہ پورے یورپ کی تاریخ، ثقافت اور جدید ترقی کا ایک اہم مرکز مانا جاتا ہے۔ بیلگریڈ جنوب مشرقی یورپ میں واقع ہے، جہاں دو بڑے دریا، دریائے ڈینوب اور دریائے ساوا آپس میں ملتے ہیں۔ یہی مقام بیلگریڈ کو قدیم دور سے لے کر آج تک ایک اسٹریٹجک شہر بناتا ہے۔ بیلگریڈ سیاحوں کے لیے ایک مکمل پیکج فراہم کرتا ہے، جہاں پر بے شمار رومی اور عثمانی دور کے قلعے ہیں۔ وہاں پر عثمانی دور کی مساجد بھی ہیں اور بہت بڑے بڑے عیسائیوں کے چرچ، میوزیم اور بہت ساری گھومنے پھرنے کی جگہیں ہیں۔ یہ شہر یورپ کے بہترین نائٹ لائف شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ دریا کے کنارے فلوٹنگ کلبز، کیفے اور کنسرٹ دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ سربیا کو یورپ کے سب سے سستے ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ یہاں رہائش، کھانا، پبلک ٹرانسپورٹ اور تفریحی سرگرمیاں دیگر یورپی ممالک کی نسبت آدھی قیمت پر دستیاب ہوتی ہیں۔ بیلگریڈ کی تاریخ 7000 سال پرانی ہے، یعنی یہ عہد پتھر کے دور سے آباد ہے۔ یہ شہر دنیا کے ان نایاب مقامات میں شامل ہے جہاں قبل از تاریخ کی تہذیبیں بھی آباد رہی ہیں۔ رومی، بازنطی، سلاوو، عثمانی اور آسٹریا اور ہنگری حکمرانی کرتے رہے ہیں۔ درجنوں بار یہ شہر تباہ ہوا اور دوبارہ آباد کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، سربیا میں آباد روما اور گیپسی کمیونٹی کے کچھ گروہوں میں روایتی رسم و رواج کے تحت کم عمری کی شادیاں اور دلہن کے خاندان کو پیسے دے کر دلہن کو خریدا جاتا ہے، جسے برائڈ سیلنگ بھی کہا جاتا ہے۔ سربیا کو یورپ میں جنسی آزادی والا ملک بھی کہا جاتا ہے۔ یوں تو یہ ایک یورپی سیکولر معاشرہ ہے جہاں اوپن مائنڈڈ رویہ عام پایا جاتا ہے، لیکن کوہیبیٹیشن، نوجوانوں میں ڈیٹنگ، شریک حیات کے بغیر ساتھ رہنا عام بات پائی جاتی ہے۔ اور تو اور سربیا میں ہم جنس پرستی کو قانونی اہمیت حاصل ہے۔ سربیا میں ایک نہایت انوکھا اور قیمتی دودھ استعمال ہوتا ہے جسے کہتے ہیں گدھی کا دودھ، یعنی ڈنکی ملک۔ جی ہاں، سربیا ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں لوگ روایتی طور پر گدھی کے دودھ کو استعمال کرتے ہیں، نہ صرف پینے کے لیے بلکہ دوائیوں اور کاسمیٹک میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ سربیا میں گدھیوں کا ایک بہت بڑا فارم موجود ہے جہاں گدھیوں سے دودھ حاصل کیا جاتا ہے۔ یہی فارم دنیا کا پہلا ڈنکی چیز بھی بناتا ہے، جسے پول چیز بھی کہا جاتا ہے، اور یہ دنیا کا مہنگا ترین چیز مانا جاتا ہے، جس کی قیمت 1000 یورو فی کلو گرام، یعنی پاکستانی 3,32,800 کچھ روپے تک ہو سکتی ہے۔ سربین لوگوں کا ماننا ہے کہ گدھی کا دودھ صحت کے لیے نہایت مفید سمجھا جاتا ہے۔ یہ دودھ قوت مدافعت بڑھانے، الرجی کم کرنے اور جلد کو نرم کرنے کے لیے مشہور ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سربیا میں اس دودھ سے صابن، لوشن اور فیس ماسک بھی بنائے جاتے ہیں۔ ناظرین، سربیا صرف خوبصورت فطرت، تاریخ، عمارات اور ثقافت کا گہوارہ ہی نہیں بلکہ سائنس، ایجاد اور انجینئرنگ کے میدان میں بھی ایک روشن مقام رکھتا ہے۔ یہاں کے تعلیمی ادارے، خاص طور پر یونیورسٹی آف بیلگریڈ اور نووی ساڈ یونیورسٹی جیسے شہروں کے سائنسی مراکز دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ ناظرین، دنیا کے عظیم ترین سائنسدان نکولا ٹیسلا کا تعلق بھی سربیا سے ہے۔ یہ سربین نسل سے تعلق رکھتا تھا اور اسی کے نام پر ٹیسلا گاڑی بنائی گئی۔ سربیا کا کھانا مشرقی یورپ، ترکی اور ہنگری کے ذائقوں کا امتزاج ہے۔ یہاں پر سیخ کباب، بند گوبھی میں لپٹا ہوا گوشت اور سربین برگر بہت زیادہ مشہور ہیں۔ یہ دنیا کا واحد ایک ایسا ملک ہے یہاں پر چائے کم پی جاتی ہے اور کافی بہت زیادہ پی جاتی ہے۔ سربیا میں 4 موسم پائے جاتے ہیں۔ گرمیوں میں درجہ حرارت 25 سے 35 ڈگری تک ہوتا ہے۔ سردیوں میں برف باری عام بات ہے۔ یہاں پہاڑ، دریا اور جنگلات کا حسین امتزاج ہے جو سیاحت کو مزید دلکش بناتا ہے۔ ہر سال ہزاروں سیاح سربیا کا رخ کرتے ہیں اور اس کی خوبصورتی کو انجوائے کرتے ہیں۔ سربیا کی معیشت کی بات کی جائے تو سربیا کی معیشت میں زراعت، کارسازی، آئی ٹی اور سیاحت پر انحصار کرتی ہے۔ یہاں کم اجرت کی وجہ سے یورپی کمپنیز یہاں فیکٹریاں لگاتی ہیں۔ سربیا یورپ کے ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں مہنگائی بہت کم ہے، اسی لیے سربیا یورپ کے سستے ترین ممالک میں شامل ہے۔ ناظرین، پاکستانی شہری سربیا کا ای ویزا آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ ویزا کی فیس تقریباً 60 سے 100 یورو ہوتی ہے۔ آپ اسلام آباد، لاہور یا کراچی سے ٹرکش ایئر لائن، قطر ایئر ویز یا ایمریٹ ایئر لائن کے ذریعے سے بیلگریڈ پہنچ سکتے ہیں۔
दोस्तों आज के इस व्लॉग का यहाँ पर इख्तिताम करते हैं। उम्मीद है आपको ये व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।